أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غيبته आप صلوات الله अजर अल्लाह ताला फरज वसलामुहु शरीफ अलैहि की वअला गैबत फी फरजे एक शरीफ इम्तिहान है, गैबत एक इख्तिबार इम्तिहान फिर किस्म का रिवायत इम्तिहान है। रवायत मौजूद पे है इसी तरफ इशारा हुआ है। वलिज़ा बाज़ अन्नास लिहाजा बहुत से फी लोग तूल मुद्दत जो इस मुद्दत की ययअसून तूलानी में शक यकुनून करेंगे कान कि रिवायत अगर लव सच्चा कान होता तो आ चुके صدق होते, और كان इस तरह के يجي इम्तिहानात شو में ما इंसान يجي मुब्तला होगा इस गैबत के दौर غيبة में। बिलाखिर ये اختبار इम्तिहान है। وامتحان ها اي نعم نعم في الروايات أيضا موجودة. نعم سلام عليكم. اي ليش لا شك اي मुतलक شكو चीज़ें और अदल्ले शरिया إطلاقات इसको शामिल أدلة करती हैं। الشرط تشمل किसी को आप 1000 का يقبض माल مال दें, 1000 دينار हिबा दें इस शर्त पे الآن هبة कि بشرط कि मरने के أنه बाद, بعد موت कि الواهب يبني मैयत को मरने के المسجد बाद, मतलब 10,000 इस शख्स को देने वाले शख्स को मरने के إطلاقات बाद الشرط वापस से किसी मस्जिद को حجة करेगा मसलन, معتبرة ये कर सकते। حسب الشرط فقط إلا सिर्फ شرطا वो शर्त أحل जो हराम حراما को أو हलाल حرم करे या हलाल को حلالا. हराम करे, वो शर्त जायज़ नहीं होती, वरना तमाम शर्तें मामलात में जायज़। سلام عليكم. نه आयत همینه कुरान में اصلا भी इस تو तरह خود से इशारा آیات है, قرآن کریم तफसीर में भी ये و चीज़ خود बयान हुई है, روایات در تفسیر وارد यही चीज़ شده बयान हुई। همین وارد شده و یوم حنین اذ اعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم من الله شيئا. शैया का लफ्ज़ आया है شیء نکره नकरे در के साथ, سیاق نفی چون عجب कि खुद بردید به तुम्हें خودتون ये हुआ कि دیدید बहुत ज़्यादा جمعیتون तुम्हारी हो गई है زیاده ताकत और तुम گفتید پس این جمعیت हारो कि नहीं, شکسته نمیشه लिहाजा ये خدا तुम्हारी می‌فرماد ताकत هیچ اثری हुनैन में कुछ نداشت ना اون कर सकी, جمعیت لذا तब شکست तक खुदा की मदद ना हो। اینم هست اون عام این خاص مانعی نداره مثل اکرم तो العلماء आम را और که ما ख़ास का گفتیم बयान होना कोई हर्ज नहीं है। بله هیچ گیری نداره تو روایت هم داره بله اون که تعویلشه درست قبول اونم درسته और ये तावील چون है, و ما یعلم तावील تعویله भी दुरुस्त چون है هم और تعویل درسته هم ظاهر درسته هر دوش هم शान भी این दुरुस्त بوده है। هم اون بوده वाक़ई मतलब یعنی वही है, जब जिस واقع वक़्त ज़ाहिर हुए مطلب همون زمان از ظهوره कि रवायत में भी زمان बयान, ظهوره تو और ये روایت तावील هم भी है داره که تعویل هم هست که عراقی ها بهش कि میگن जंग में شفرات اینایی که تو आपस में جنگ जब बंद با هم صحبت میکنن یه کلمه जंग में میگه आपस में اراده जो میکنه बातें करते हैं غیر معنای इसको ظاهرش रमजी نمیدونم बातें कहते فارسی हैं, چی بهش میگن सिंबॉलिक बातें करते हैं, कहते कुछ है माने उसके कुछ होते हैं।
هیچ اشکال نداره، هیچ اشکال نداره، چون मबनी है قرآن कुरान तावीलात مبنیه بر और उसकी तावील تعویل، सिर्फ अल्लाह और उसके खास تعویل و बंदे ما हैं। یعلم تعویله هم داره، कुरान की هم जाहिर قرآن भी हुज्जत है ظاهرش حجته، और उसकी तफसीर هم जो मासूमीन تفسیری ने که की वो भी हुज्जत है। معصومین فرمودن، هم شأن نزولی که معصومین فرمودن، هم تعویلی که लिहाजा कोई معصومین हर्ज فرمودن. नहीं है نه तावील में حجتی और نداره. उसके نعم. जाहिर में। بله. از خلقك قبل जनाब أن जहरा يخلق. सलामुल्लाह الزهراء سلام الله عليها لها خصائص خاصة कुछ चीज़ें بها، खास हैं जनाब जहरा منها सलामुल्लाह अलैह, उनमें से एक चीज़ ये هذا भी من है, خصائصها، ये खसाइस है जनाब जहरा में। هذا من خصائص. ليش شكوا به؟ من خصائص الله عز وجل اختصها बहुत सी بخصائص चीज़ें خاصة खास بها. की हैं खुदावंद واحدة आलम ने منها जनाब जहरा से, उनमें से ये भी है। إيه امتحنك فوجدك لما امتحنك बहुत صابرة. सख्त इम्तिहान लिया जनाब जहरा امتحان صعب से كان. खुदावंद आलम ने, ये खसाइस में से। من خصائصها और سلام बाज़ الله उलमा عليه. ने इसकी तरफ लिखा है كاتبين بعض मुतअद्दिद العلماء किताबों में जनाब जहरा كتب सलामुल्लाह अलैहा متعددة की خصائص खसाइस को فاطمة बयान سلام किया है। الله عليها. أي نعم. میفرماد. بله. देखिए खुलासा ये है, हर वो خلاصه هر चीज़ जो چیزه रवायत में आई है और بله بله वो हम هر چی कबूल تو करेंगे, روایات وارد شده तारीख قبول. है लेकिन اما रवायत में اگه नहीं है तो تاریخ हमारे و लिए تو काबिल روایات कबूल नहीं نیست है। نه. بله. ये मुतादिद نه این रवायतें इसमें, روایات अल्लाह متعدد मजलिसी ने داره. भी علامه बिहार में इसको مجلسی رضوان الله علیه در بحار در چند جا نقل पैगंबर فرموده، के یکی در सिलसिले اخبار में भी پیغمبر صلی الله علیه و آله که आलम ज़र में عالم زر सब, خو همه خلق सिर्फ شده، मासूमीन नहीं, خاص به सबके लिए। معصومین نیست. معصومین الاربعة عشر علیهم الصلاة و मासूमीन السلام आलम اینا ज़र یک से पहले خلقت की भी قبل खिलकत है عالم उनके लिए। زر دارن. बात ज़ियारत भी که इसी هم तरफ आया بعضی है। زیارات آمده، هم تو روایات ये जो متعدد जुमला जनाब آمده که ज़हरा के خلقکی قبل ان सिलसिले یخلقی में आया कि قاعدتا आपके عالم खल्क से زر पहले نی، आपको چون عالم इम्तिहान زر लिया همه गया, ये است आलम ज़र خاص से نیست. पहले की बात है। بله بله معلوم معلوم. بله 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 सही कह रहे हैं आप, درسته، ये یعنی आम اعمه. चीज़ है। قبول जंग उनमें से قبول. एक وقت चीज़ جنگ जंग هم भी है। یکیشه به نتیجه. وقت عامه تخصیص هم خورده، همون و یوم حنین فلم تغن عنکم من الله नकरा है और شیئا. नफी के सियाक نکره में داره बयान हो रहा سیاق है, داره. लिहाजा बहुत सी चीज़ें हैं जो इसकी नफी हो रही है। یعنی آن अलैहि मिनी علیک सलामुल्लाह है, منی سلام यानी الله، ए खुदा یعنی मेरा या सलाम, الهی ابلغ तू अपना سلامك सलाम إلى इमाम हुसैन الحسين तक عليه पहुँचाओ। السلام. عليك عليك يا أبا عبد الله مني
سلام من الله يعني यानी أطلب من इंसान الله ज़ियारत يسلم खुदा से ये عليك. दरख्वास्त करता है कि वो सलामती इमाम हुसैन की तरफ रवाना करे। إي يعني أطلب आप أدعو दुआ कर रहे हैं कि إلهي खुदा या سلم على हुसैन पर الحسين सलाम عليه भेज। السلام. شكور. ये सही है दुआ। بله. نه सादात سادات सादात به को और गैर سادات सादात و को दे غیر सकते हैं। سادات. हाँ, गैर غیر सैयद सैयद को سادات नहीं به दे सकता سادات है। نمیشه. نه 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 جایز یعنی اصلا حساب نمیشه. इसको उर्वा में बयान किया है, इजमा भी है इस पर اینو ज़ाहिरन फुक़हा عروه का داره कि اجماع هم داره मेयार اجماع वो همه है जो فقها दे برشه रहा है, که जो ملاک ज़कात दे اونی रहा है, که زکات ना میده कि वो जिसकी نه तरफ से اونی दे که रहा है। از قبلش मसलन داره शौहर زکات सैयद है میده. और उसकी یعنی اگر شوهر ज़ौजा जो है गैर سید सैयद, زنش سید तो अब نیست उसका این ज़कात जो زکات उस زنش बीवी که की जो سید सैयद है, نیست तो چون शौहर जो है वो شوهر सैयद, سیده میتونه به चूंकि سید शौहर بده सैयद है तो و लिहाजा به वो सैयद को عکس दे सकता है, भले उसकी اگه ज़ौजा गैर شوهر सैयद है। سید نیست و زنش علویه است और बरअक्स زکات زنش अगर که शौहर गैर علویه است सैयद है और نمیتونه به उसकी ज़ौजा سید मिसाल के بده तौर पे गैर چون ملاک उसकी ज़ौजा اونی که सैयदा है, میده. तो वो अपनी ज़कात जो है सैयद को नहीं दे सकता, क्योंकि खुद शौहर गैर सैयद है। लिहाजा मेयार वो है जो ज़कात निकाल रहा है, वो اشکال मेयार है। نداره. نه اشکال نداره. ای ای شلون؟ نعم لعن الله खुदा لعن ने الله लानत की داخل है, यानी النسب रवायत में وخارجه. लानत है जो अपने आप को नसब में दाखिल करे और खारिज करे। اللعن और लानत की لا لا मरातिब है। اللعن إلى مراتب. अल्लाह ने لعن लानत की मुर्तद पे और مرتدين कुफ्फार पे। الكفار. لعن الذين تركوا الواجبات أو عملوا المحرمات. ولعن أكو بالنسبة और वो للمكروهات. ملعون और من इस نام وحده. الإمام الزوجي ينام وحده هذا मर्तबा ملعون. है लानत के। هذه مرتبة من اللعن. लान यानी अल्लाह से दूरी। لعن يعني بعد अब عن कोई इंसान है जो الله. मुस्तहबात को करता है, उसमें भी कुछ चीज़ों में लान إي हुई है, तो إي ये लान उसकी إي ما है। يخالف. إي ما يخالف تعامل حتى مع الكفار يجوز ما يخالف. ما يخالف. بله بله نه نه. हाँ, अगर उसकी ها اگه ज़ौजा خانمش فقیره फ़कीर है, باشه. اما اگه سید که شوهره داره زندگی خانم اداره वो میکنه این शौहर जो نمیتونه خانم زکات अपनी پسره بگیره. باید ज़कात اونی که अपना میگیره खर्च अदा فقیر कर सकता باشه. है या गरीब। फ़कीर है, इंशाअल्लाह फ़कीर بله है, اگه فقیره یعنی शौहर شوهرش उसको खर्च नहीं दे रहा है या نمیده नहीं दे सकता, तो بهش वो ले सकती है یا ज़कात। نمیتونه بده بله اشکال نداره. اشکال نداره. بله بله اشکال نداره. اش... نه نه به شوهر بله اشکال هیچ اشکال نداره. یعنی شوهر که तो शौहर سیده एक तरह से واسطه वसीला बन میشه که जाएगा اینو यहाँ पर कि उस برسونه तक به اون. ज़कात पहुँच نه जाए, هیچ اشکال वही نداره. खुद अपने आप में अमल में कोई इश्काल नहीं है। بله यहाँ نه खिताब फ़कत خطاب به शियों شیعه से है, است فقط و فقط. मोमिनीन से خطاب खिताब, فقط به شیعه तमाम است و मुसलमानों से खिताब مؤمنین नहीं है यहाँ। نه مطلق مسلمین. بله بله فقط اصلا خطاب به खिताब जो है, मोरद مؤمنینه نه खिताब जो है, مسلمین वो ولو सिर्फ और مؤمن सिर्फ मोमिन نباشه. है। آره خب چه اشکال داره. یعنی گیری نداره اما خطاب به اوناست. بله بله
لا تزر وازرة. همین لا يعذب به معنای اینکه از قبل خدا ये باشه، खुदा چون की لا तरफ تزر से ये وازرة अजाब नहीं وزر होगा क्योंकि گیر खुदा نه. किसी को किसी اما दूसरे के अमल بنابراین का که این गुज़र नहीं दे सकता. اذیت میشه نسبت به معصومین روایت داره پیغمبر लेकिन خدا जनाब اذیت ज़हरा شدن در सलामुल्लाह अलैहा की قصه शहादत شهادت पर حضرت पैगंबर زهرا को अजियत हुई. اذیت شدن. در قصه شهادت शहादत امام जनाब حسین پیغمبر خدا इमाम اذیت हुसैन से شدن، पैगंबर گریان को अजियत شدن. हुई. روایات ما داره. اما آیا دیگران هم من و अब شما हम और همین आपके लिए هستیم؟ भी यही این हुक्म है, دلیل ये हमें معتبر दलील نداره. मोतबर नहीं है हमारे पास. یعنی وقتی که یک آدم عادی از دنیا میره، بچه هاش بازماندگاش گریه میکنن براش، اون ناراحت میشه که چرا بچه هاش دارن گریه میکنن. نمیدونم. اگه روایت صحیح باشه قبول. نه نه نه، یعنی دلیل نداره. نسبت به معصومین دلیل داره. بله. نه اون لا تزر وازرتان یعنی آها بله بله آها مسلم نی که مطلقا خلاف मासूम باشه. अलैहिस्सलाम ने میگم خود जब अजियत معصومین होते थे وقتی वो एक अलग اذیت बहस है. شدن खैर گیری मासूम के نداره. सिलसिले में हमारे पास فقط दलील نسبت به नहीं غیر है معصومین कि دلیلی वो उनको نداریم अजियत होती है या که नहीं. اذیت میشن یا نمیشن. حالا شاید بعضی مراتب जैसे بالا मुत्तकी مثل इस तरह के अफराद اتقیا، के लिए مثل صالحین، اونام بعضی हो सकता है इस مراتب जहद से उनके معصومین लिए را भी در این शामिल हो, جهت داشته उस باشن. हद तक شاید शामिल हो. در حد شاید. بله بله. در کی؟ بله اگر وقتی که زوجه بوده تمام احکام तमाम زوجه अहकाम دائم برای जो منقطعه هست الا ما ज़ौजियत خرج के من हैं دلیل. दायम में वो सब मुनक़ता के लिए मगर जो कि اگه وقتی که زوجه بوده जो مرده दलील से खारिज हुई. بله چه اشکال داره. فقها مکرر استناد به همین میکنن. چرا جایز نی؟ و جدا تو صحرا دفنش کنن. उसको सहरा में जाके दफन करें. نه تو صحرا دفنش کنن. بله. हाँ, خب اگه ज़रूरत हो ضرورت जाए, نه، मजबूरी हो ضرورت जाए तो دیگه बहुत هر से अहकाम محل जायज़ हो دیگه. जाते हैं. یعنی انتقال به جای چرا وقت جایز نیست؟ چون मुसलमान को مسلمان را در गैर پیش کفار मुसलमान के جایز نی कब्रिस्तान دفن में کنن. وقت اگر दफन راهی करना जायज़ نداره नहीं है, از باب मगर ये कि कोई کل इस्तरार हो जाए هر वो एक چیزی अलग که बहस है. جایز نیست الا لمن اضطر الیه. اما اگر راهی داره که ببرن हाँ, یه और अगर कोई शهر دیگه रास्ता توی है कि خود उसे किसी مسلمین दूसरे शहर موجه. मुसलमानों के कब्रिस्तान में दाखिल दफन कर सकते हैं तो फिर वाजिब है उसको ले जाना.
और अगर हदीना जो है खर्च जो है इसको ले जाने का वो उसके तरीके से दिया जाएगा हद मुतारफ पे, क्योंकि जायज़ नहीं है और इजाज़त भी ना दे रही हुकूमत उसे सहरा में दफन करने की, तो फिर उसके असल माल से लिया जाएगा और उसे दूसरे शहर में मुंतकिल किया जाएगा और वहाँ दफन किया जाएगा। सीरत है ये, इसमें कोई है, और इसकी दलील यही है कि इसको जवाज की दलील भी सीरत है। نه عیبی نداره، دوتا مر رو هم میذاره. نه اشکال نداره. بفرمایید. سلام علیکم. مگه خود क्या मुखालिफिन आइम्मा को पैसे नहीं देते थे कभी कभी؟ वो ये रवायत दरे कि पदर नासबी بود مرده بود، बाप जो है नासबी था, मर चुका, उसका बेटा शिया था, कि पदर शिया بود به حضرت हज़रत ने फरमाया कि फलां जगह जाओ और वो पैसे निकालो जो वसीयत करी है उस पर अमल, और उससे वसीयत की कि मरने के बाद ये इतना पैसा, हत्ता नासबी था लेकिन इतना पैसा हज़रत को देने की वसीयत की थी। हत्ता मुनाफिकीन पैगंबर को भी पैसे भेजते थे। ज़ाहिरन कोई इश्काल नहीं है। हाँ بله چرا نه حسب روایت अगर रवायत सही हो, अगर रवायत यानी अगर ये रवायत जो आप बयान कर रहे हैं खुद ये रवायत दलील है कि इसमें कोई हर्ज नहीं। موردی بالخصوص در جاهای دیگه نمیگیم، اما این مورد را چون हजरत का सुकूत ही हुज्जत है, लिहाजा अगर ये रवायत सही है तो खुद ये दलील बन जाएगी रवायत। نعم شلون وجوب لا المشهور वजूब का जुमला जो है रवायत में आया है, अमा लैसा बिमाना अलवुजूब यानी यहरम। अगर कोई इंसान ज़ियारत के लिए जा सकता है इमाम हुसैन की, तो जिस तरफ वाजिब हो जाती है हैसियत की वजह से हज वाजिब हो जाता है और ना करने वाला मासियत करने वाला माना जाएगा, उस तरह इमाम हुसैन की ज़ियारत पर करने वाला गुनाहगार नहीं माना जाएगा, क्योंकि वहाँ पर दलील नहीं है। अलबत्ता रवायत में है कि ये अगर जन्नत में दाखिल हो जाए तो भी ये इंसान जन्नत में मेहमान बनेगा, क्योंकि इमाम हुसैन की ज़ियारत तर करने के सबब में जन्नत में इसको मिल्कियत नहीं मिलेगी। बाज़ कायल हुए वजूब के ज़ियारत के वाजिब होने के भी कायल हुए, लेकिन ताकीद इस्तिहबाब है ये। ताकीदुल इस्तिहबाब है ला मु हराम ला हराम नहीं, लेकिन इमाम हुसैन पे जफा की है। जफा ونتيجة هذا الجفاء أنه يحرم من أن और इस जफा की वजह से ये जब अगर जन्नत में दाखिल हो जाए, अहले बेहिश में हो, तो खुदा आलम इसको जन्नत में मिल्कियत अता नहीं करेगा, ये मेहमान रहेगा। بلا شك بلا شك بلا شك قالت آية القرآن قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا रवायत में है दुआ में मोमिनीन और मोमिनात और मुस्लिमीन और मुस्लिमात दोनों आया है, दोनों में फ़र्क है। मुस्लिम और मुस्लिमा, मोमिन और गैर मोमिना से मुख्तलिफ है। मोमिन वो है जो
14 मासूमीन सबको मानता हूँ। بله اي على كل شيخ الأنصاري عنده فقهاء تسالم عندهم हर قبض चीज का كل कब्ज شيء जो है वो بحسبه उसके قبض शरह شيء से है। عرفي الشارع ما يخالف شكو भी अगर आप किसी से إذا 10 جنابك लाख تطلب रुपए के من मतलूब واحد हो आपको، مليون إذا عنده انطاك بعض الفلوس وما تدري ايش قد هذا مليون أقل قال هذا طلبك وأنت और जब आप أخذته उसको ले مو लें لازم تدري ايش قد إذا أنت تستحق ذلك हर يقابض चीज का कब्ज जो है उसके हिसाब से قبض है। كل شيء بحسبه نعم شلون؟ اي اي ليش لا ليش؟ أدلة الشروط مثل أدلة العقود जिस مثل तरह أوفوا بالعقود كما जो أنه अपने عام मामलात है उनके ऊपर فقهاء वफा करना يستدلون जरूरी है, بهذه الآية उसी तरह الشريفة शराइत كذلك मोमिन अपने शर्त पर الشروط है, यानी जो उसने المؤمنون शर्त عند की हो, जो मामला شروطهم किया हो, उसके ऊपर रहना जरूरी है उसके लिए, ها इसमें कोई शक اي नहीं। اي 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 شكو أما الآن يعني وهو حي देखिए ينجز हिबा के लिए जरूरी है कि الهبة जिंदगी يعني में अता الآن करे ينطي الهبة और सामने वाला ويوصل कबूल करे उस हिबा को। يعني يقبض الهبة إذا في देखिए البيع في الصلح في الإجارة खरीदो في फरोख्त الرهن में, قابض इजारे مو में, شرط रहन में, इसमें واحد कब्ज يبيع शर्त नहीं لك है, فد شيء أنتوا ما قبضتوا هذا लेकिन يسمونه हिबा में كيف؟ शर्त है, أما في दलील الهبة शरई की يشترط खास की القبض वजह से। دليل شرعي خاص أكو يشترط القبض يعني إذا तो قبض ये ما अगर صار सामने वाले ने ثم इस पर ينتقل लिया المال नहीं, कबूल नहीं किया, هنا واحد سألني قبل तो ये مدة أنه नहीं हिबा ابنه راحت वाक़ई नहीं होगा। للعمرة وقالت البناتها إلك أجيب ثوب كذا إلك أجيب ذهب كذا قال لهم وعدتهم मिसाल के तौर पर कोई وهناك اشترى ज़ियारत पे गया, उससे कहा कि ये ثوب सब खरीद के लाना وذهب मेरे लिए, वो सब وقالت गई هذا खरीद के लाई الثوب सब أنا कुछ, مشتري الفلانة और यहाँ ये शख्स मर गया وماتت هناك هذا और ये जो كله कुछ खरीदा يعتبر गया يعتبر إرث لأنه قابض ما صار वो हिबा में चूंकि هذا माना دليل जा रहा है, خاص लिहाजा ये بالهبة नहीं दिया, उसकी मिल्कियत में नहीं आएगा, क्योंकि ये अभी दिया नहीं गया था और लिया नहीं عليه गया। آه और सदका भी इसी तरह है। عليه الصدقة أيضا كذلك अगर आप घर में कोई चीज يعني रखे شما हैं أقل يبولي खनवे تخونتك के सदक़े के उन्वान كنار से, گذاشتید به عنوان صدقه ये भी आपकी این मिल्कियत से از खारिज नहीं हुआ ملکتون है, خارج نمیشه بله अलबत्ता मकरूह है مکروهه उसके अंदर یک तसर्रुफ ذره करना, درش تصرف کنید اما اگه به طرف دادید از ملکتون जब خارج तक میشه देंगे قبض नहीं, صدقه هم قبض میشه सदक़े मुस्तहब अलबत्ता, صدقه مستحبه البته ها نه صدقه सदक़े واجب वाजिब नहीं, مثل ज़कात और زکات ज़कात زکات फितरा वगैरह فطره नहीं, و जो सदका اینا डेली हम निकालते उसकी बात होगी। آه. اگر این صندوقی که خیریه گذاشته تو منزل افراد اگه کلیدش دست خود صاحب خونه است نه این قبض देखिए ये जो نشده घर में डब्बे اگه रखवाते हैं बहुत کلیدش से लोग, دست اوناست तो آره अगर ये قبض इसकी كل شيء चाबी घर بحسبه वालों के पास عرفا है قبضه तो ये कब्ज नहीं है। وصلى الله على محمد وآله